आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो खातमुन नबीयीन है, जो खातमुल मुरसलीन हैं कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई वो सौल में रोजे के हवाले से। इंशाअल्लाह ताला तमाम अमाल हैं, अगर आप इसमें ये अमल करते हैं, और एक अमल इंशाअल्लाह ताला मैं आपसे जिक्र करूंगी जो नामुमकिन को मुमकिन बनाने के हवाले से। इंशाअल्लाह अगर आप 128 मरतबा पढ़कर इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ये हदियतन तोहफतन नजरानतन पेश करते हैं, फिर अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि या पाक परवरदिगार आले बैत के सदके, आले मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके से हमें ये चीज़ अता फरमाए, तो आपकी पहाड़ जैसी सख्तियाँ मुश्किलात भी अल्लाह करीम आसान फरमा देंगे इंशाअल्लाह ताला। हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए लड़के बच्चों, क्या मैं तुम्हें ऐसे कलिमात ना सिखाऊं जिससे अल्लाह तुम्हें नफा बख्शे। मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जरूर इरशाद फरमाइए। इरशाद फरमाया, तो अल्लाह का ध्यान रख, वो तेरा ध्यान रखेगा। तो इसकी तरफ मुतवज्जे रह, तो तू इसको अपने सामने पाएगा। खुशहाली के दिनों में इसके साथ जान पहचान कर, वो तंगहाली में तुम्हें पहचानेगा। जब भी मांगना हो अल्लाह से मांगो, जब भी मदद चाहो अल्लाह से मदद चाहो। जो कुछ होने वाला है तकदीर का कलम लिख कर खुश्क हो चुका। अगर तमाम मखलूक मिलकर ये चाहे कि तुम्हें कोई नफा पहुंचाए, तो अल्लाह ताला ने तेरे मुकद्दर में अगर वो नहीं लिखा तो वो नहीं कर सकता। अगर तमाम मखलूक चाहे कि तुझको मिलकर कोई नुकसान पहुंचा सके, जो अल्लाह ने तेरे लिए नहीं रखा, तो वो ऐसा नहीं कर सकते हैं। पूरे यकीन के साथ अल्लाह ताला की रजा के लिए अमल करता रहे और शुक्र करते रहो। और ये भी जान लो, नागवार बात पर सब्र करने में बहुत ही खैर है, और सब्र में अल्लाह ताला की नुसरत है, अल्लाह की रहमत है। आफियत में तकालीफ के साथ, आसानियों में तंगियों के साथ। हज़रत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो से तकरीबन 50 मशाइख कराम से ये बात नकल की गई है कि आपने फरमाया, ए लोगो, मुझसे 5 बातें खूब याद कर लो। 2 जोड़े हैं, एक अलग है, यानी दो जोड़े जोड़े हैं, एक बात अलग है, इसको खूब अच्छी तरीके से याद कर लो। क्या है वो 5 बातें? आपने फरमाया, अपने गुनाह के सिवा किसी से खौफ मत खाना, अपने रब के सिवा किसी से उम्मीद ना रखना। कोई शख्स जब नहीं जानता तो इसे सीखने से हया नहीं करनी चाहिए। यानी जो आपको मसला है, जो आपको जायज नाजायज हराम हलाल का पूछना है, आपको पूछ लेना चाहिए। जब तुम में से किसी एक से पूछा जाए और वो ना जानता हो, तो ये कहने लगे कि मैं नहीं जानता, अपनी तरफ से कोई हल ना बताए। यानी इस्लाम की बात हो रही है, अगर शरीयत के हवाले से कोई मामला है, किसी से मसला पूछा जा रहा है और गैर आलिम है, तो उसको चाहिए कि वो किसी आलिम के पास भेजे, अपनी तरफ से कुछ उसको ना बताए। अगर उसने बताया और वो ठीक भी हुआ, तब भी वो झूठा है, क्योंकि उसने पढ़ा ही नहीं है और उसने अंदाजा लगा दिया। जब तक आपको इल्म ना हो, किसी से कोई भी ऐसी बात जिक्र ना करें। और जान रखिए, सब्र का तमाम अमूर वही दर्जा है जो बदन में सर का है। जब सर बदन से जुदा होता है तो जिस्म बेकार हो जाता है, ऐसे ही सब्र जब जाता रहता है तो तमाम अमूर बिगड़ जाते हैं। आप पर मामलात आते हैं, आप पर मुश्किलात आती हैं, आपकी जो सख्तियां आती हैं, जो भी आता है, अगर आप उस पर सब्र करते हैं तो अल्लाह करीम भी आपके साथ हो जाते हैं। वस्तईनु बिस्सब्री वस्सला, अल्लाह करीम भी फरमा रहे हैं, पहले सब्र करो, जो मामला है फौरन से उस पर सब्र करो और फिर मुझसे नमाज के जरिया से मदद मांगो। देखिए, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का ये कौल मुबारक है। वो लोग जो हज़रत अली को नाउद बिल्ला मुश्किल कुशा कहते हैं, या हज़रत अली से मदद तलब करते हैं, ये उनके लिए खुद हजरत अली का पैगाम है कि अपने रब के सिवा किसी से ना मांगो, अपने रब के सिवा किसी से उम्मीद ना रखो। ये हज़रत अली का ही कौल मुबारक है। हजरत अली भी अल्लाह से जोड़ रहे हैं, तो हज़रत अली को नाउद बिल्ला कायम मुकाम अल्लाह के लाना ये शिर्क है, कुफ्र है। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, अल्लाह ही से मांगना चाहिए। अल्लाह ही तमाम बंदों को अता फरमाने वाले हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल मुबारक भी आपने सुना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तलकीन फरमा रहे हैं हज़रत इब्न अब्बास को
کہ اللہ ہی سے مانگو، اللہ ہی سے مدد چاہو، جو کچھ ہونے والا ہے صرف اللہ ہی کے اختیار میں ہے، جو بھی معاملات ہے سب اللہ ہی کے اختیار میں ہے، اللہ ہی کو قادر مطلق، اللہ ہی کو مشکل کشا، اللہ ہی کو تمام چیزیں ماننا چاہیے۔ اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے جو آپ کی مدد کرے۔ وہ لوگ جو شرک کرتے ہیں ان کو شرک سے توبہ کرنی چاہیے اور اللہ سے مانگنا چاہیے۔ آج کے اعمال 16ویں روزے کے حوالے سے، یہ رمضان مبارک کا دوسرا عشرہ ہے، مغفرت کے ساتھ انشاءاللہ آپ نے اس کو کرنا ہے۔ حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک شخص آیا اپنی بے اولادی کی شکایت لے کر، تو آپ نے اس کو کہا کہ استغفار کرو۔ اسی طرح سے مال نہ ہونے کی شکایت ایک آدمی لے کر آیا، آپ نے فرمایا استغفار کرو۔ اسی طرح ایک اور شخص آیا پریشانی کی شکایت، آپ نے فرمایا استغفار کرو۔ تو آپ کو 128 مرتبہ استغفار آپ نے کرنا ہے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ آپ نے 128 مرتبہ پڑھنا ہے انشاءاللہ تعالی۔ اور آپ نے حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے طفیل سے، ان کے صدقے سے اللہ کریم سے دعا مانگنی ہے۔ بے شک اللہ کریم ہی مسائل کو حل کرنے والے ہیں۔ تمام دنیا جہانوں کی بھلائیاں اگر کوئی دے سکتا ہے وہ صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے۔ آپ نے اللہ سے مانگنا ہے، انشاءاللہ آپ کی کوئی بھی مشکل اللہ کریم آسان فرمائیں گے۔ بلکہ استغفار کو اپنا معمول روزانہ کا بنا لیں۔ اب آپ نے 16ویں روزے میں بعد نماز فجر آپ نے 7 مرتبہ یہ آیت پڑھنی ہے، وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ۔ یہ آپ نے پڑھنی ہے 7 مرتبہ۔ ظہر کی نماز کے بعد 11 مرتبہ آپ یہ کلمات پڑھ لیں، اعوذ بکلمات اللہ التامات من غضبہ وعقابہ وشر عبادہ ومن حمزات الشیاطین وان یحضرون۔ یہ آپ نے 11 مرتبہ کلمات پڑھنے ہیں۔ بعد نماز عصر 7 مرتبہ آپ نے ان کلمات کو پڑھنا ہے، اللہم انی اعوذ بک من شر ما استعاذک منہ عبادک الصالحون۔ یہ آپ نے پڑھنے ہیں 7 مرتبہ۔ اسی طرح مغرب کی نماز کے بعد صرف اور صرف ایک مرتبہ آپ نے یہ کلمہ پڑھنا ہے، ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار۔ اس کو آپ نے ایک مرتبہ پڑھنا ہے۔ اسی طرح عشاء کی نماز کے بعد، تراویح کی نماز کے بعد آپ نے ان کلمات کو پڑھنا ہے، اللہم اعذنی من شر نفسی۔ یہ آپ نے پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ ان اعمال کو کریں۔ پھر اس کے بعد جو آپ سے ایک اور عمل جو ذکر کیا استغفار والا، کیونکہ حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے طفیل سے وہ عطا ہوا ہے، تو انشاءاللہ آپ نے 128 مرتبہ استغفار پڑھنا ہے۔ کوئی بھی استغفار آپ پڑھ لیں، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے طلب کریں۔ بے شک اللہ کریم کا قرآن کریم میں وعدہ ہے، اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں یہ وظیفہ خود بتاتے ہیں کہ جو استغفار کرتا ہے تو میں اس کو اولاد بھی دیتا ہوں، مال بھی دیتا ہوں، نہریں بھی جاری کرتا ہوں اور موسلا دھار بارشیں بھی برساتا ہوں۔ یہ اللہ کریم کا ہی بتایا ہوا عمل ہے۔ انشاءاللہ اگر آپ کریں گے تو آپ جو اللہ سے مانگیں گے، آپ کی پہاڑ جیسی مشکلات بھی ہوں گی تو اللہ کریم اس کو حل فرما دیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔